बिना सहारा कौन, सब कह दो सुभान अल्लाह। ओ तेरे बिना सहारा कौन, तुझ बिन और हमारा कौन, ओ तुझ बिन और हमारा कौन, तेरे बिना सहारा कौन, ओ तुझ बिन और हमारा कौन, ओ तू ही तो एक दाता है, ओए तू ही तो एक दाता है, ओ तुझ बिन करे गुजारा कौन। दाता कौन है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है और बाकी सब उसके मोहताज हैं। अल्लाह किसी के भी मोहताज नहीं है। ओ तू ही तो एक दाता है। देने वाला कौन? रिज़्क़ देने वाला कौन है? औलाद देने वाला कौन है? इज़्ज़त ज़िल्लत देने वाला कौन है? ओ तू ही तो एक दाता है। ओ तुझ बिन करे गुजारा कौन, ओ तेरे बिना सहारा कौन, ओ तुझ बिन और हमारा कौन। ओए हुस्न है तेरी ज़ात, सब कह दो सुभान अल्लाह। अल्लाहु जमीलुम व युहिब्बुल जमाल। हक़ ताला खुद भी खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद भी फरमाते हैं और उसका महबूब सबसे खूबसूरत है। कह दो सुभान अल्लाह। ओए हुस्न है तेरी ज़ात, ओ तुझसे बढ़कर प्यारा कौन। हक़ ताला फरमाते हैं वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। ईमान वाले सबसे ज़्यादा मुझसे प्यार करते हैं और फिर मेरे बाद मेरे महबूब से प्यार करते हैं। ये है सही रास्ता। सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत? सारे बोलो किससे मोहब्बत? अल्लाह से मोहब्बत और फिर उसके बाद उसके महबूब से मोहब्बत। कुछ लोग मोहब्बत में हुजूर को अल्लाह से भी बढ़ा देते हैं, वो शिरक करते हैं। याद रखना हक़ ताला के ना कोई बराबर है और ना कोई उससे ऊपर है, सब अल्लाह से नीचे और अल्लाह सबसे ऊपर है। फरमाया वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। ईमान वाले सबसे ज़्यादा मुझसे प्यार करते हैं। तो सबसे ज़्यादा किससे प्यार है? अल्लाह से प्यार है। और जो अल्लाह से प्यार करता है, याद रखो अल्लाह भी फिर उससे प्यार फरमाते हैं। और जिससे फिर अल्लाह प्यार फरमाए, अल्लाह उसको जहन्नम में नहीं डालते, जन्नत में डालते हैं। अल्लाह अपने आशिकों के झंडे को हमेशा बुलंद रखते हैं, अपने से प्यार करने वालों पे फ़ख्र फरमाते हैं और उनसे बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं। और हमारे यहाँ यही चीज़ तो सिखाई जाती है, खानकाह के अंदर यही तो चीज़ सिखाई जाती है, इसी का दर्स दिया जाता है। नमाज रोज़ा आप करते हैं माशाअल्लाह हैं, अगर इसको करें अल्लाह की मोहब्बत में तो 4 चांद लग जाएं। इसको इबादत करें अल्लाह की मोहब्बत में तो कभी तकब्बर नहीं आएगा, बल्कि शुक्र अदा करोगे। मौला तेरा शुक्र है तूने फ़लाँ नेक अमल की, हमें तौफीक अता फरमा दे। और जब मोहब्बत की कमी होगी तकब्बर आ जाएगा। इबादत का भी तकब्बर है, याद रखना। माल और दौलत का भी तकब्बर है, ओहदे का भी तकब्बर है, अपनी नेकी का भी तकब्बर है, तकब्बर आ जाएगा। और जब मौला की मोहब्बत आएगी तो तकब्बर की जड़ कट जाएगी। फिर उसका शुक्र अदा करोगे कि मौला तेरा शुक्र है हमको आपने नेक अमल की तौफीक अता फरमा दी, ये नेक काम आपने मुझसे करवा लिया, मौला ये तेरा एहसान है, वरना तेरे लिए क्या मुश्किल है। जिसके चाहे तो कान से पकड़ के अपनी फर्मा बरदारी करवा ले, कोई है मुश्किल? ओ तेरे बिना सहारा कौन, तुझ बिन और सारे बोलो तुझ बिन और हमारा कौन। ओ तू ही तो एक दाता है, ओ तुझ बिन करे गुजारा कौन। सब कह दो सुभान अल्लाह। ओए मूसा जैसे गश खाए तेरा करे नजारा कौन। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज़ किया इलाहुल आलमीन देखना चाहता हूँ। हक़ ताला फरमाते हैं हम कोहे तूर की तरफ तजल्ली करते हैं, अगर ये मेरी तजल्ली बर्दाश्त कर गया तो फिर बात आगे चलेगी। कोहे तूर भी गिर गया और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी बेहोश हो गए
اور یہ تو میرے محبوب کی شان ہے، کملی والے پیغمبر معراج کی رات 1 مرتبہ نہیں 9 مرتبہ اللہ کا دیدار کیا۔ سب کہہ دو سبحان اللہ۔ اوے موسیٰ جیسے غش کھائے تیرا کرے نظارہ کون، او تجھ بن اور ہمارا کون، تو ہی تو ایک داتا ہے تجھ بن کرے گزارا کون۔ سب کہو سبحان اللہ۔ شاعر آگے کیا کہتا ہے، او مجھ سے ہو کیا تعریف تیری، میں کون ہوں جو تیری حمد و ثنا بیان کر سکے۔ تیری تعریف کے لیے تو زمین و آسمان کاغذ بن جائیں، ساری دنیا کے درخت قلم بن جائیں، اور ساری دنیا کے سمندر سیاہی بن جائیں، لکھنے والے انسان جنات زندہ مردہ آنے والے سب آ جائیں، فرمایا سب لکھ لکھ کے تھک جائیں گے، مولا تیری تعریفیں پھر بھی ختم نہیں ہوں گی، تیری شان پھر بھی ختم نہیں ہوگی۔ تو اس لیے شاعر کہتا ہے، او تیرے بنا سہارا، اوے مجھ سے ہو کیا تعریف تیری، او مجھ سا ہے نکارا کون، او مجھ سا ہے نکارا کون، او تجھ بن اور ہمارا کون، او تو ہی تو ایک داتا ہے، او تو ہی تو ایک داتا ہے، او تجھ بن کرے گزارا کون۔ سب کہو سبحان اللہ، ساتھ ہی کہو ماشاءاللہ۔ شاعر آگے دعوت فکر دیتا ہے اور کیا کہتا ہے، اوے حشر میں ہوگا یہ معلوم، اوے حشر میں ہوگا یہ معلوم، او جیتا کون ہے ہارا کون، یہ تو حشر میں پتہ چلے گا کون جیتا کون ہارا۔ آج تو ہر ایک اپنے آپ کو جنتی سمجھتا ہے اور دوسروں کو جہنمی سمجھتا ہے، یہ تو راز قیامت کے دن کھلے گا کون جنتی ہے کون جہنمی ہے۔ شاعر اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہے، اور ہمیں حدیث مبارکہ میں حکم دیا گیا ہے کہ ہر مومن کے بارے میں تم اچھا گمان رکھو، ظن المؤمنین خیرا، فرمایا مومن کے بارے میں اچھا گمان رکھو، پتہ نہیں کون سی اس کی نیکی قبول ہو گئی ہو اور اس کی جنت کا فیصلہ ہو گیا ہو، اور ہمارا پتہ نہیں کون سا گناہ جس میں پکڑ ہو جائے۔ اس لیے کہ ایمان خوف اور امید دونوں کے درمیان ہے، اور اگر ایک چیز ہو جائے گی تو انسان خوف میں آئے گا تو مایوس ہو جائے گا، اور امید زیادہ لگ جائے گی تو بددین ہو جائے گا۔ اس لیے فرمایا امید بھی رہے اس کی رحمت سے اور ڈر بھی ہو اس کی ناراضگی کا، تو اس کے بیچ میں ایمان ہے، پھر تم سیدھے چلے جاؤ گے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں خوف اور امید کے اوپر، اور ان کا وہ تاریخی جملہ، فرمایا اگر آسمان سے اعلان ہو جائے ایک بندہ جہنمی ہے باقی ساری کائنات جنتی ہے، تو فرمایا کہ خوف میرے اوپر اتنا ہے میں سمجھوں گا کہ میں ہی وہ جہنمی ہوں۔ اور فرمایا اگر آسمان سے اعلان ہو جائے ایک جنتی ہے اور باقی ساری دنیا جہنمی ہے، تو سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں اللہ کی رحمت سے اتنی امید ہے کہ میں بابا کے دہل کہوں گا کہ میں ہی اکیلا جنتی ہوں۔ تو اس لیے اللہ کی رحمت سے پر امید بھی رہنا ہے اور خوف بھی دل میں رکھنا ہے، اور ان دونوں کے بیچ میں ایمان ہے، سمجھ لو کہ یہی پل صراط ہے۔ سمجھے ہو بات کہ نہیں؟ اگر ایک طرف جھک گئے تو کام خراب ہو جائے گا۔ او تیرے بنا سہارا کون، او تجھ بن اور ہمارا کون، کہہ دو سبحان اللہ، اور ساتھ ہی کہہ دو ماشاءاللہ۔ او تیرے بنا سہارا کون، او تجھ بن اور ہمارا کون۔ تو شاعر آگے کیا کہتا ہے، او حشر میں ہوگا یہ معلوم، او جیتا کون ہے ہارا کون، او جیتا کون ہے ہارا کون، او تجھ بن اور ہمارا کون۔ او کر لو نیکی موقع ہے، او کر لو نیکی، کر لو نیکی موقع ہے، آئے گا یہاں دوبارہ کون،
آئے گا یہاں دوبارہ کون تجھ بن اور ہمارا کون اور تیرے بنا سہارا کون اور تو ہی تو ایک داتا ہے تجھ بن کرے گزارا کون. سب کہہ دو سبحان اللہ اور ساتھ ہی کہہ دو ماشاءاللہ. تو میرے محترم